अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं फैसल अजीज खान। इमरान खान ने धमकी दी है और हुकूमत को ये धमकी इमरान खान ने बल्कि पूरी कौम की तरफ से जाके चुभी है। वो धमकी क्या है? फिर साथ ही अब इलेक्शन का ऐलान तो होना ही है, आज नहीं कल नहीं परसों, बजट के बाद या आगे, लेकिन कौन से नारे हैं जो मुस्लिम लीग नून को घेरे रखेंगे? वो नारे भी इमरान खान ने बताए हैं। मेरे तो दिल को लगे, आपको लगे नहीं लगे, वो नए नारे कौन से हैं उस पर भी बात करता हूं। इसके साथ ही अब एक राय आमा बिल्ट हो गई है मौजूदा इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट है शहबाज शरीफ साहब की, जिसमें बहुत सारे इत्तेहादी हैं। ये नेशनल सिक्योरिटी रिस्क है ये हुकूमत, क्योंकि इस हुकूमत को जिस अंदाज के अंदर प्लांट करवाया गया वो अब सबके सामने बात खुलकर आ गई है। उस हुकूमत में आने के बाद जो इकदाम किए वो भी खुल के सामने आ गए हैं, और जो 3-4 नए इकदाम उन्होंने किए हैं वो मैं आपके सामने लेकर आऊंगा। लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब ने क्या धमकी दी है? इमरान खान साहब ने वाज़े अंदाज के अंदर, बहुत क्लियर अंदाज के अंदर एक बार फिर कहा है कि किसी भी सूरत ये तहरीक खत्म नहीं होगी, एहतिजाज होगा, जहाद होगा, इनकलाब आएगा उस वक्त तक जब तक ये हुकूमत या वो इदारे, जो भी अहम इदारे हैं, वो इंतखाबात का ऐलान नहीं कर देते। तो ये वाज़े अंदाज में, बीच में जो बात चल रही थी ना कि वो डील हो गई, इमरान खान ने यूं कर लिया वैसे कर लिया, वो बात सारी खत्म। एहतिजाज होगा, यानी कि कॉल देने वाले इमरान खान साहब, मेरा ख्याल है कि जो थोड़ी सी गर्मी है उसका मामला है, कुछ और अदालती मामला भी हैं, लेकिन जो मोमेंटम है, जो उनके बाद में एग्रेशन है, जो इस तरह वो हुकूमत को डरा रहे हैं, जिस तरह कौम को अपने साथ रख रहे हैं, उसमें वाज़ेह चीज है कि ज्यादा दूर नहीं कि जब वो इस्लामाबाद मार्च की कॉल देने वाले हैं, और वो उनके अंदर वो जो एक वो था ना, लोग समझ रहे थे गिरफ्तारी से डर रहे हैं, वो बॉडी लैंग्वेज, वो गिरफ्तारी से डरने वाला सीन नहीं है। वो सारे लोगों को गिरफ्तारी के लिए तैयार रहने का भी कह रहे हैं, यानी कि हुकूमत के पास ज्यादा वक्त नहीं है। ये एग्रेसिव किस्म की पॉलिसी इमरान खान की हमेशा से उनकी तबीयत के अंदर रही है। वो न्यूट्रल एम्पायर्स के थ्रू मूव करते रहे हैं, वो न्यूट्रलिटी की तरफ चीज़ों को ले जाते रहे हैं, वो ट्रांसपेरेंसी की तरफ चीज़ों को लेके जाते रहे हैं। अब जो उन्होंने बात कही है, ये बात बहुत ही क्लियर और वाज़ा है कि वो किसी सूरत खामोश बैठने को तैयार नहीं है। जाहिर है अपने लोगों का, अपनी कौम का तहफ़्फ़ुज़ करना, बचाना, साथ ही कौम का पुलिस से मुकाबला ना हो जाए, कौम का फौज से मुकाबला ना हो जाए। लीडर का काम यही है कि वो अपने लोगों को भी सेव करे, अपनी कौम को भी सेव करे, अपने इदारों को भी सेव करे, उनको मौका भी दे अपनी गलती सुधारने का। वो तमाम चीज़ों के ऊपर जिस अंदाज के अंदर वो जा रहे हैं, मेरा ख्याल है कि बेस्ट जा रहे हैं। तो अब जहाद का ऐलान हो गया है, और अब ऐलान हो गया है कि जी मार्च की तरफ जाना है। अब डेट का सिर्फ मामला है कि वो डेट कब ऐलान करते हैं, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि ये आखिरी मौका होगा इमरान खान के लिए। वो इतनी मुस्तनद और मजबूत अंदाज से आएंगे कि ये जो इंपॉर्टेंट हुकूमत है ये ठहर नहीं पाएगी। अब दूसरा मामला क्या है? दूसरा मामला कि ये हुकूमत जिस तरीके से लाई गई उसके सबूत सबके सामने आ गए, जिस अंदाज के अंदर आके इसने काम शुरू किया वो भी सामने आ गए। अब वो जो काम कर रही है, नैब को वही 34-36 तरमीम करके नैब को, जिसे कहते हैं नैब की रीढ़ की हड्डी निकाल लेना, यानी कि नैब मुर्दा कर दी उन्होंने बिल्कुल, वो सबके सामने आ गया। अपने केसेस को जिस तरह से नरम कर रहे हैं, शवाहिद खत्म कर रहे हैं, वो सबके सामने आ गया। इलेक्शन कमीशन को अपने साथ मिला लिया है, उन करप्ट लोगों को अपने साथ मिला लिया ताकि धांधली कर सकें, वो सबके सामने आ गई। ये सारी बातें इमरान खान ने पहले कह दी थी, ये सारी बातें हुकूमत में रहते हुए कर ली कि ये काम करेंगे, और वो यही काम कर रहे हैं, यही काम कर रहे हैं। अब सबको पता चल गया कि यही काम कर रहे हैं, ये इसलिए आए थे। अब इस हुकूमत ने जो काम IMF के थ्रू करना था, जो इमरान खान IMF के थ्रू डील कर रहे थे, ये इनमें वो कैपेसिटी नहीं है जो इमरान खान, शौकत तरीन साहब में थी, उससे पहले हफीज शेख साहब में भी थी, गवर्नर स्टेट बैंक बाकर रजा साहब में भी थी। अब जो कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक है वो तारीफें भी कर रहे हैं इमरान खान की हुकूमत की, और जाहिर है कि वो फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर कर रहे हैं। IMF से कोई भी डील हो, लेकिन वो उसके समरात अवाम के ऊपर आएंगे, अवाम के ऊपर जुल्म नहीं डाला जाएगा। तो वो जो भी डील कर रहे थे, वो डील करने के बाद आवाम को रिलीफ दे रहे थे, पेट्रोल डीजल के प्राइसेस में कमी कर रहे थे, खाने पीने के अशिया के प्राइसेस में कमी कर रहे थे, टैक्स ज्यादा नहीं लगा रहे थे, कहीं से भी सब्सिडी उठा के वहां फिक्स कर रहे थे, यानी कि ओवरऑल पाकिस्तान के लोगों के अंदर तकलीफ नहीं थी। इन्होंने क्या किया है, ये बार बार यही कर रहे हैं। वो जो मुफ्ता इस्माइल साहब हैं, मुझे वो आदमी बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि उसके कौल फेल के अंदर बहुत ज्यादा, मतलब बहुत कम वक्त के अंदर, एक होता है ना हालात बदल जाएं, कई सालों के बाद आप वो बात कर रहे हो,
10 سال 5 سال کے بعد سینیریو بدل جائے تو آدمی بولے گا ہاں یار پہلے یہ بات کی تھی لیکن اب حالات ہی ہو گئے. یہ تو 2 مہینے پہلے جو اسٹیٹمنٹ دیتا رہا ہے اس کے بعد آج کے اسٹیٹمنٹ کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. یہ چیختے چلاتے رہے ہیں پیٹرول ڈیزل کے پرائزز کے اوپر, یہ مطالبات کرتے رہے ہیں. ان کا نیریٹو یہ تھا کہ یہ حکومت جو ہے عمران خان کی ہٹائیں گے ہم, چونکہ وہ مہنگائی اور سارے معاملات کے اوپر ہے, لیکن وہ تو ساری باتیں فارغ, ہر طرح سے فارغ. مفتاح اسماعیل صاحب کی باتوں کے اوپر, شہباز شریف صاحب کی باتوں کے اوپر یا کسی اور بھی رہنما کی باتوں کے اوپر یقین کیسے کیا جائے؟ اب سے 3 مہینے پہلے جو گفتگو فرما رہے تھے وہ گفتگو آج حقیقت کے بالکل برخلاف ہے, بالکل ہی جھوٹ کا پلندہ لگتی ہے. ان کی جو IMF کے ساتھ ڈیلیں ہیں وہ ڈیلیں ایس ٹو ایز آ کے فکسڈ ہو رہی ہیں عوام کے اوپر. عوام بے چینی اور تکلیف کی طرف جا رہے ہیں. عمران خان صاحب بھی ڈیل کر رہے تھے, شوکت ترین بھی ڈیل کر رہے تھے, حفیظ شیخ بھی ڈیل کر رہے تھے, لیکن وہ پرابلمس عوام کے سائڈ پر نہیں لا رہے تھے, وہ سلوشن کر کے کئی نہ کہیں سے کمی کرنے کے بعد ہینڈل کر رہے تھے. یہ ہینڈل نہیں کر رہے, چیزیں لا کے سیدھی عوام پہ تھوپ رہے ہیں. اب آخر چیز ذکر کر دیتا ہوں, کون کون سے نعرے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے لگیں گے. شہباز شریف صاحب, نواز شریف صاحب اور ان کے جتنے بھی اتحادی, ان کے لیے کیا نعرے لگیں گے الیکشن میں؟ لوگ بولیں گے چور ہو تم, اپنے مقدمات ٹھیک کیے, وہ سارے لوگوں کو مار دیا یا بیمار کر دیا یا FI کے لوگوں کو ہٹا دیا, وہ سارے ثبوت گم کر دیے, اور وہ سارے مقدمات جو ہے اس کے اندر بری ہونے کے چکر کے اندر ہے. لوگوں کو پتہ چل رہا ہے نا, چور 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 کے نعرے لگیں گے جو لگ رہے ہیں جہاں بھی جا رہے ہیں. دوسرا کون سے لگیں گے؟ آپ نے کس طرح سے غیر ملکی سازش مداخلت کے تحت حکومت کو گرایا اور جس انداز کے اندر چل رہے ہیں, تو عمران خان کہتے ہیں غدار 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 کے نعرے بھی لگیں گے. تو یہ بہرحال وزیر اعظم پاکستان امپورٹنٹ گورنمنٹ کے شہباز شریف صاحب کے اوپر چور چور کے نعرے, غدار غدار کے نعرے. ان کے پاس ٹائم بہت کم ہے, کس طرح سے نعروں سے نکلیں گے, کس طرح سے مسلم لیگ اس نعروں سے نکلے گی, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی تو بہت پیچھے ہو کے آرام سے بیٹھی ہوئی ہے. اس حکومت نے اپنے آپ کو کیسے نکالنا ہے؟ یہ نعرے جو عوام لگا رہی ہے اور دنیا بھر میں لگ رہے ہیں, جہاں بھی مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں, جہاں بھی جا رہے ہیں وہاں ان کے پیچھے نعرے لگ رہے ہیں, یہ نعروں سے کیسے نکلے گی؟ عمران خان صاحب کا ایگریسو ایٹیٹیوڈ, ان کی پارٹی کے اندر ایک اور توانائی, ان کو جس انداز کے اندر لے کے چل رہے ہیں انہیں اندازہ ہو گیا میڈیا, یہ میڈیا کرپٹ ہے, یہ جرنلسٹ کرپٹ ہے, یہ بیوروکریسی کا حال ہے, یہ عدلیہ کا حال ہے, یہ سیاسی جماعتوں کا حال ہے. عوام کو سب کچھ معلوم ہو گیا ہے کہ کون سے کتنے میں بکے ہوئے ہیں سیاستدان, کون سے میڈیا ہاؤسز, صحافی, اینکرز بکے ہوئے ہیں, کون اس وقت سچ کا ساتھ دے رہا ہے, کون نہیں دے رہا ہے. عمران خان نے ساری قوم کو بتا دیا. تو اس پر آپ اپنا کامنٹ کیجئے, تجویز دیجئے, سوال بھی کر سکتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کے اندر یہ چور چور غدار غدار کے علاوہ بھی کوئی نعرہ ہے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ پاکستان میں اب جو انقلاب کی تاریخ, جہاد کی تاریخ جو عمران خان دینے والے ہیں وہ کیا ہوگی. 2-3 تاریخوں کے نام کا اشارہ دیا جا رہا ہے, آپ کی نظر میں وہ کیا ہے؟ اور یہ حکومت جس کو اب کہا جا رہا ہے کہ یہ سیکیورٹی رسک ہے پاکستان کے لیے, جس طرح کے ان سے سوالات ہو رہے ہیں, جس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ سیکیورٹی رسک ان اداروں کو, ان لوگوں کو, ان فیصلہ سازوں کو کیوں پتہ نہیں چل رہا, جہاں دنیا بھر میں بات ہو رہی ہے کہ تم ضمانت پر تھے, تم مفرور ہو, تم کیسے سلمان شہباز بیٹھے ہوئے ہو ترکی کے اندر, تم کیسے اس ڈنر کے اندر بیٹھے ہوئے ہو, پاکستان آؤ تو گرفتار ہو جاؤ. ان لوگوں کا حال کیا ہوگا, اس پر آپ بھی کامنٹ کیجئے, رائے کا اظہار کریں, بولیں اور کھل کر بولیں. یہ وقت ہے بولنے کا, یہ وقت ہے کہنے کا, یہ سوال اٹھانے کا ہے, اور اگر تنقید بھی کرنا چاہتے ہیں تو تنقید بھی کریں. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.